एपिसोड ऑफ वेंसडे नाइट एक्सक्लूसिव। हम हर वेंसडे को एक नया टॉपिक डिस्कस करते हैं और उस पर बात करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। आज का जो टॉपिक आई थिंक इट इज़ वन ऑफ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स ऑफ 21st century, the attraction towards opposite gender, lust and temptations. Regarding the opposite gender, वैसे जो शहवात हैं, टेम्पटेशन, डिज़ायर्स, वो तो बहुत सारी हैं, फॉर मनी, फॉर दुनिया, फॉर फेम, फॉर स्टेटस, हुब्बुल मंजिला, ये बहुत सारी हैं। बट टुडे आई विल बी स्पेसिफिकली टॉकिंग अबाउट द अट्रैक्शन टुवर्ड्स ऑपोजिट जेंडर। मर्द को औरत से अट्रैक्शन और औरतों को कुछ मर्द से अट्रैक्शन, ठीक है। सबसे पहली हदीस जो इसमें प्रोमिनेंट एक हदीस है जो कि अल्लाह के नबी ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें बता के चले गए, वो सही बुखारी और सही मुस्लिम की ऑथेंटिक हदीस है, मुत्तफ़क़ुन अलैह। और याद रखिए मुत्तफ़क़ुन अलैह वो हदीस होती है जो सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों में आई हो, और हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से इट इज़ ऑफ द हाईएस्ट कैटेगरी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मा तरक्तु बअदी फितनतन अज़र अला रिजाली मिनन निसा, मैंने अपने बाद कोई फितना मर्दों के लिए इतना नुकसानदेह नहीं छोड़ा, मिनन निसा, मर्दों के लिए ख़वातीन। सो इट्स अ बिग टेस्ट। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस हदीस में फरमा रहे हैं कि मर्दों के लिए ख़वातीन से बड़ा फितना मैंने अपने बाद नहीं छोड़ा। और आज हम देखें सुब्हान अल्लाह के टूल्स और बिलबोर्ड्स और एडवर्टाइजिंग और सब कुछ किस तरह से मैनिपुलेट किया जा रहा है पूरी दुनिया में। ख़वातीन को जो कि एक बाहया और एक हमारे आँखों की ठंडक है, ठीक है, एक बहुत नोबल रोल है ख़ातून का एज अ वुमन हर सेल्फ जनरेशन्स के लिए। और इस कायनात में ज़्यादातर परसेंटेज ख़वातीन की है, बट उसको ऑब्जेक्टिफाइंग के लिए बस बना दिया गया कि कोई साबुन बेचना है, कोई मोटरसाइकिल बेचना है, कोई कपड़ा बेचना है, तो मॉडल्स और सुपर मॉडल्स ले और उनको रिवीलिंग क्लोथ्स बना के अपना प्रोडक्ट बेच दो। ला इलाहा इल्लल्लाह। तो मैं सुब्हान अल्लाह ये भी देखता हूँ कि हिजाबी सिस्टर्स, निकाबी सिस्टर्स, टाइट अबायास एंड कलरफुल अबायास पहन के दे आर पुटिंग देयर फोटोज बम्बार्डिंग ऑन इंस्टाग्राम, और वो डाल रही हैं कि पीछे नशीद लगाई हुई है एंड जस्ट मूविंग अराउंड एंड सर्कलिंग, और किसी पार्क में किसी रोज के साथ। व्हाट इज दिस? दिस इज नॉट हिजाब, दिस इज नॉट निकाब। You are just wanting love from people, praise from people, fame from people. उम्महातुल मोमिनीन आज होती तो वो अपनी पिक्चर इस तरह इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर रही होती, सहाबियात इस तरह कर रही होती। निकाब और हिजाब, औरा क्या है? औरा छुपाने में है। आपने छुपा भी लिया अपने चेहरे को, बट आंखों का आई मेकअप करके और क्या कुछ करके पोस्टिंग स्टफ ऑन द इंटरनेट, दिस इज नॉट हिजाब। सो ये इतना बड़ा फितना है कि मैं आपको कुछ सलफ़ के अक़वाल आपसे शेयर करता हूँ। अली बिन ज़ैद कहते हैं कि सईद बिन मुसय्यब, यानी सईद बिन मुसय्यब एक बहुत बड़े ताबई हैं, हज़रत अबू हुरैरा के डायरेक्ट स्टूडेंट हैं। वो फरमाते हैं कि मा ययअसु शैतान मिन अहदिन इल्ला अता मिन क़िबल निसा। शैतान does not give up on a person until he tries him from the angle of women. ما ييأس الشيطان من أحد إلا أتاه من قبل النساء. शैतान सब लोगों पे ट्राई करता है उनको हराने की, जब हर जगह से वो फेल हो जाए ना, तो फिर वो अल्टीमेटली ख़वातीन के थ्रू मर्दों को ट्रायल करता है। सो ये स्पेसिफिक नसीहात टू द ब्रदर्स। और सईद बिन मुसय्यब अपने बयान में और लेक्चर में कहते हैं कि मेरी उम्र 84 ईयर्स हो गई है और मैं अपनी एक आँख से मैं देख नहीं सकता। मा मिन शैइन अखूफ इंदी मिन निसा, मैं सबसे ज़्यादा जो अपने बारे में अभी भी डरता हूँ वो ख़वातीन का फितना है। अल्लाह अकबर। एक शख्स जिसकी 84 ईयर्स एज है और अपनी एक आंख से वो देख नहीं पा रहा, जब वो अपने बारे में ऑनेस्ट ओपिनियन दे रहे हैं और कह रहे हैं, मैं और आप हम जवान हो के हम कहें नहीं जी नहीं, हमें ख़वातीन से डर नहीं लगता, और वी आर यूजिंग इंस्टाग्राम एंड स्नैपचैट एंड क्या कुछ डे एंड नाइट, एंड देन वी से कि तो फलां हमसे गुनाह क्यों जाते हैं, हमारे वक्त में बरकत क्यों नहीं है, हमें ईमान की लज्जत महसूस नहीं होती, हम वी आर जस्ट प्लेइंग विद आवरसेल्व्स।
اور سعید بن مسیب بھی کہتے ہیں کہ تمام پچھلی اقوام، تمام پچھلے جو نیشنز تھے اللہ کے نبی سے پہلے کہ جتنے بھی اقوام گزری ہیں، نیشنز گزرے ہیں، شیطان نے کسی پہ بھی گیو اپ نہیں کیا ایکسیپٹ کہ ہی کیم فرام دا اینگل آف وومن. ان کے مردوں کو خواتین سے آزمایا. حسان بن ابی سنان عید کے دن نکلے، تو جب سارا دن گزار کے واپس آئے شام میں بیفور مغرب، تو ان کی وائف نے ان کو ایسے چھیڑتے ہوئے کہا کہ کتنی تم نے خوبصورت خواتین دیکھی ہیں. تو ہی اسٹیڈ سائلنٹ. تو وہ وائف تھوڑی سی نا جیلس، یا وہ ایک فیکٹر ہوتا ہے جو کہ کہیں تم نے کچھ ایسا تو نہیں دیکھا، تو مجھے بتاؤ تم نے. اینڈ شی ٹرائی ٹو پروب ہم کہ بتاؤ تم نے کسی کو دیکھا تو نہیں ہے. تو حسان بن ابی سنان یعنی دے یوز ٹو پروٹیکٹ دیم سیلوز، کہتے ہیں کہ آئی جسٹ لکڈ ایٹ مائی فنگرز، میں نے بس صرف پاؤں کی انگلیوں کو ہی دیکھا ہے اور میں نے اپنے آنکھوں کو اٹھا کے نہیں دیکھا کسی کو. سفیان الثوری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ اللہ نے جتنے بھی انبیاء پہلے بھیجے ہیں ان کے دل میں فطرت النساء کا خوف ڈالا تھا اللہ تعالیٰ نے کہ کہیں وہ خواتین کے معاملے میں فتنے میں نہ پڑ جائیں، بیکاز اٹ از این اٹریکشن فار مین. اور شیطان اگر کسی انسان سے، جیسے میں نے کہا، ہار مان جاتا ہے نا، تو لاسٹ اس کا جو حربہ ہے اور ٹرائی ہے کہ وہ اس کو خواتین کے تھرو ٹرائی کرتا ہے کہ یہ کسی طرح سے اس طرح یہ پھسل جائے گا، یہ اپنی نظروں کی حفاظت نہیں کر پائے گا، یہ فلدی اور پورن ویب سائٹس کو ایکسیس کر لے گا، یہ کسی سے ریلیشن شپ میں آ جائے گا، اس کو میں یہاں سے پھسلاؤں گا. اور پرسیسہ کا واقعہ آپ کے سامنے ہے. بہت بڑا عابد، زاہد، راہب تھا، وہ بنی اسرائیل کا شخص تھا. لمبی حدیثیں ہم نے بتائی بھی ہے. کرکس کیا تھا؟ خاتون کے فتنے میں پڑ گیا. عطا بن ابی رباح، اللہ اکبر، اتنے بڑے تابعی ہیں، صحابہ کے ڈائریکٹ اسٹوڈنٹ ہیں، عالم دین ہے. کہتے ہیں کہ اگر تم بیت المال پہ مجھے ایز امانت دار اور امین مقرر کر دو نا، میں اپنے بارے میں نہیں ڈرتا، میں انشاءاللہ آئی ایم کانفیڈنٹ کہ میں اس کی حفاظت کروں گا اور میں اس میں چوری نہیں کروں گا. لیکن کہتے ہیں اگر تم مجھے ایک اگلی وومن کے اوپر بھی امین مقرر کرو نا تو میں اپنے بارے میں ڈرتا ہوں. تو میں ایسی خاتون جو بالکل حسین اور جمیل نہیں ہے، تم اگر اس کے بھی مجھے رکھوالی کی ذمہ داری دو نا تو میں اپنے بارے میں کچھ پرومس نہیں کر سکتا، بیکاز ہاؤ اسٹرانگ آف فتنہ اٹ از فار مین. اور آپ کو پتہ سبحان اللہ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قبر کا عذاب دکھایا گیا، اور بہت سارے عذاب تھے. ان میں سے ایک عذاب تھا کہ مرد اور خواتین کو ایک اوون میں ڈالا گیا، فرنس کی طرح تھا وہ، جس میں ہے فلتھ اور فضول ویڈیوز دیکھ کے. تو سبحان اللہ، مین آر ہیونگ اٹریکشن ٹورڈز مین وچ از unnatural اینڈ فطرہ کرپٹ ہے. اور اس سے بڑا فتنہ آج کل کا جینڈر کرائسس کہ مین آر ناٹ اسیومنگ دیم سیلوز ایز مین، کہ آئی تھنک آئی ایم ناٹ اے مین، آئی ایم اے وومن. اور خواتین کریں گے شاید میں خاتون نہیں ہوں، میں مرد ہوں. یہ تو خیر نیکسٹ لیول کی آج کل کی فتنے ہیں جس کے بارے میں آج ہم بات نہیں کریں گے. لیکن ہیونگ اے نیچرل اٹریکشن ٹورڈز اے وومن از گڈ، اس لیے تو اللہ تعالیٰ نے نکاح کا ہمیں راستہ دیا ہے. بٹ